साहिबा, लेडीज फर्स्ट, सबसे पहले आपसे बात का आगाज करेंगे। सबसे पहले आर्मी चीफ की ये जो तकरीर थी और ये जो खास तौर पे ये चंद सेंटेंसेस थे, किसकी तरफ मुखातिब थे आर्मी चीफ आपके ख्याल में? जी, बहुत शुक्रिया मंसूर अली खान साहब। और बड़ा वाज़ेह और बड़ा एक पावरफुल किस्म का बयान है आर्मी चीफ का। और ऐसे वक्त में सामने आया है कि जब 9 मई को 1 साल मुकम्मल होने वाला है और इसमें 6-7 दिन बाकी रह गए हैं। सो आर्टिकल 19 का अगर हम मुतालिया करते हैं कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का, तो उसमें जो फ्रीडम ऑफ स्पीच, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, वो चंद रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस के साथ बताई जाती हैं कि बाय लॉ कुछ रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस होंगी। अब रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस का जो स्कोप है वो एक्सटेंड किया जाता है एक ऐसे ऑफेंस की तरफ, एक ऐसे क्राइम की तरफ कि अगर कोई आप ऐसी गुफ्तगू करें जो कि इंसाइटमेंट करे किसी ऑफेंस की तरफ, किसी वायलेंस की तरफ। तो इस कॉन्टेक्स्ट में अगर आप देखें, मुख्तलिफ कॉन्टेक्स्ट हैं। एक कॉन्टेक्स्ट आर्मी चीफ के आज के स्टेटमेंट का जो मुझे समझ आता है वो ये है कि वो 9 मई के हवाले से है कि अभी 9 मई आने वाला है और कोई भी ऐसा आप ना तो गुफ्तगू कर सकते हैं ना ऐसी बात कर सकते हैं कि जो आपको इंसाइटमेंट करे किसी ऑफेंस की तरफ, किसी वायलेंस की तरफ। एक तो ये है। दूसरा, आर्टिकल 19 ये भी कदगन आप पे लगाता है कि आप पाकिस्तान के खुद मुख्तारी, पाकिस्तान की कौमी सलामती, पाकिस्तान के सिक्योरिटी के इदारे, पाकिस्तान के दिफा, इंटेग्रिटी, पाकिस्तान की ग्लोरी ऑफ इस्लाम और जो फ्रेंडली कंट्रीज हैं उनके खिलाफ आप कोई ऐसी बात नहीं कर सकते। सो जहां पर ग्लोरी ऑफ इस्लाम की हम बात करते हैं वहां पर हमें कुछ ऐसे वाकयात मद्देनजर रखने पड़ेंगे कि जहां पे एक मखसूस सियासी गिरोह, और मैं एक डिस्क्लेमर पहले दे दूं क्योंकि ये मामला बहुत हसास है। मैं इस बात की बिल्कुल कायल नहीं हूं कि सियासत में मजहब का इस्तेमाल किया जाए या किसी को भी अपने सियासी मुखालिफ को नीचा दिखाने के लिए मजहब का इस्तेमाल करना चाहिए। लेकिन इसके साथ साथ जब सियासी जमातें सियासत में मजहब का इस्तेमाल करती हैं तो बड़ी एक थिन फाइन लाइन होती है उसको ट्रैम्पल करने की, क्योंकि हम सब इंसान खता के पुतले हैं, हम मुकम्मल तो नहीं है, हम परफेक्ट तो नहीं है। तो वो एक खतरा मौजूद रहता है कि कहीं आप वो लाइन ट्रैम्पल ना कर दे, विच इज अ वेरी फाइन थिन लाइन। तो अभी पिछले कुछ अरसे में हमने देखा कि एक खातून सियासतदान, उन्होंने ईद मिलादुन नबी के हवाले से बात की, फिर कुछ दीगर मामलात के हवाले से उन्होंने बात की। इस तरह आपको याद होगा कि मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में एक मखसूस सियासी जमात के गिरोह ने जिस किस्म की हरकत की, जो मजमूम हरकत की, जो कि सदियों से नहीं हुई, 1400-1500 साल से ऐसी कोई हरकत कोई जुर्रत ही नहीं कर सकता। गरीदा, ये मखसूस सियासी जमात, मखसूस सियासतदान, व्हाई आरंट वी टेकिंग नेम्स? आप खुल के बताइए किसकी बात कर रही हैं आप? इसलिए कि मैंने आपसे कहा ना कि मैं बाकी मामलात पे इस गिरोह का नाम जरूर ले लूंगी, लेकिन जहां पर सियासत और मजहब कनेक्ट हो जाते हैं या कनेक्ट कोई और गिरोह करता है वहां पर मुझे अलाउ कीजिए। मैं नाम लेने में कंफर्टेबल ये इसलिए आपका नहीं राइट, होंगी ठीक बिकॉज है, ये मेरा पर्सनल बिलीफ है ठीक है, कि ठीक, सियासत को मजहब से अलग रखा जाए। उनकी ठीक। इंटेंशन दिल में क्या हो सकती है, लेकिन कोई आपने ऐसा काम किया तो ना जो हम्म, इस्लाम की ग्लोरी के खिलाफ है, जो शान ठीक है, इस्लाम के खिलाफ है, तो उसको डिफेंड करने वाले पाकिस्तान में आपको नजर आए ठीक जो है। कि इसको डिफेंड करते रहे, तो ये फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं होता, ये ठीक। फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन नहीं होता। पाकिस्तान के दिफाई इदारों के बारे में किस किस्म की बातें की जाती है, किस किस्म के अल्फाज अलकाबात आज भी इस्तेमाल किए जाते हैं जो इंतहाई गैर मुनासिब है। ओके। उसके रिजल्ट हम क्या देखते हैं कि आपके मुआशरे के अंदर डिवीजन है, 9 मई के सानेहात हो जाते हैं, फिर आप उठा के खुद ही विक्टिम कार्ड, विक्टिम का ढोल पीटना शुरू कर देते हैं। तो ये बड़ी जबरदस्त गुफ्तगू है आज आर्मी चीफ की। और ये फौज का बतौर इदारा आज से नहीं, हमेशा से उनका ये मानना है, उनके बुनियादी हलफ का भी हिस्सा है कि वो आइन के तहत अपने हुदूद और क़यूद के अंदर रह के अपनी जिम्मेदारियां अंजाम देंगे। लेकिन वक्त आ गया था, वक्त है कि जिम्मेदारी याद भी करवाई जाए कि अगर आप एस्टेब्लिशमेंट से तवक्को करते हैं कि वो अपनी हुदूद और क़यूद में रहे, तो फिर पॉलिटिकल पार्टीज को भी अपनी हुदूद और क़यूद में रहना चाहिए। फिर कोई पॉलिटिकल पार्टी पीटीआई ये नहीं कह सकती कि हम मुज़ाकरात करेंगे तो सिर्फ आर्मी चीफ से या डीजी आईएसआई से, फिर आप उनको सियासत में घसीट रहे हैं। ओके, फिर आप अपनी भी मैं आ आर्मी रहा हूँ, हुदूद से मैं तजावुज कर मैं आ रहा हूँ। मैं इरशाद भट्टी साहब, ये इस स्पीच के बाद ऑब्वियसली इसके बैकग्राउंड में हम पिछले एक हफ्ते से, खास तौर पे वो शेरिया राफरीदी साहब का जो एक बयान था, मेरे ख्याल में तकरीबन अब 4-5 दिन हो गए, हफ्ता तो नहीं, 4-5 दिन हो गए हैं, जब उन्होंने कहा था कि जी हम आर्मी चीफ के साथ मुज़ाकरात करना चाहते हैं और हम करेंगे, और हम DGISI के साथ जो है वो मुज़ाकरात करेंगे। तो आज की इस तकरीर के बाद मतलब ये जो कहा गया कि जी हमें ना बताएं, हमें पता है कि हमारी आईनी हदूद क्या है, आपको मुज़ाकरात के लिए कोई चैनल खुलता हुआ कोई नजर आ रहा है? मुझे तो नहीं लग रहा, मुझे आज की स्पीच के बाद तो लग रहा है कि अगर कोई थोड़ी बहुत उम्मीदें थी भी, वो भी दम तोड़ गई आज। भट्टी साहब,
جی میں آپ سے ایگری کرتا ہوں، مجھے بھی نہیں لگتا کہ کچھ ایسا ہونے والا ہے۔ ظاہر ہے بیک ڈور پہ چل رہی ہیں چیزیں، بہت سارے لوگ کوششیں کر رہے ہیں، بہت سارے لوگ اس کوشش میں ہیں کہ آپ ان کو خیر خواہ کا نام دیں، آپ ان کو تحریک انصاف کا نام دیں، آپ ان کو ویسے کوئی بھی نام دیں۔ تو جو فوج سے ریٹائرڈ کچھ لوگ ہیں وہ بھی کوشش کر رہے ہیں کہ ایسا ہو، لیکن لگتا نہیں ہے۔ اور یہ بھی آرمی چیف نے آج جو رسال پور میں کہا، اور انہوں نے اس میں بڑا اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ وہ اس حوالے سے اس پہ کتنا امپورٹنس دے رہے تھے کہ انہوں نے کہا کہ ہمیں جو چیلنجز ہیں درپیش، ان میں دہشت گردی، معاشی بحران اور سوشل میڈیا، مطلب دہشت گردی اور معاشی بحران جتنا ہی اہم انہوں نے کہا سوشل میڈیا کا جو ہے وہ ہمیں چیلنج درپیش ہے۔ اور اس کو پہلے وہ یہ چوتھی مرتبہ وہ سوشل میڈیا کے حوالے سے بات کر چکے ہیں۔ ایک مرتبہ انہوں نے قرآن کی ایک آیت بھی کنونشن سینٹر میں غالباً کہا تھا کہ تحقیق کر لیا کریں، سنی سنائی باتیں نہ پھیلایا کریں۔ اور دوسرا شیطانی آلہ یا شیطانی کھیل یا اس طرح کر کے کوئی انہوں نے اس سے تعبیر کی تھی۔ اور تیسرا انہوں نے ایک مرتبہ کہا تھا کہ جھوٹا پروپیگنڈا پھیلایا جا رہا ہے۔ اب اس میں تو کوئی شک نہیں کہ آزادی اظہار رائے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ مادر پدر آزادی ہو ہر کسی کو، اور سوشل میڈیا پہ یہ بھی نہیں ہے کہ آپ ایجنڈا بیس چلتے جائیں یا جھوٹ پھیلائیں یا بہتان تراشی کریں، الزام تراشی کریں جس میں کوئی صداقت نہ ہو، یا جھوٹا پروپیگنڈا، یا عدلیہ ہو، سیاستدان ہو، فوج ہو، قومی سلامتی کے ادارے ہوں، ان کے خلاف جھوٹا پروپیگنڈا یا جھوٹے الزام نہ لگائیں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ ہمیں ایسے لوگ اب ملتے ہیں جو کہتے ہیں کہ میں نے ٹی وی دیکھنا چھوڑ دیا ہے، میں نے اخبار پڑھنا چھوڑ دیا ہے۔ بھائی کیوں چھوڑ دیا ہے؟ آپ کمپرومائزڈ ہیں، آپ پتہ ہے کہ آپ نہیں سچ بول سکتے، اور میں پھر کرتے کیا ہیں آپ؟ جی ہم سوشل میڈیا دیکھتے ہیں۔ اب سوشل میڈیا جہاں اتنی خرابیاں ہیں وہاں اس میں پازیٹیو چیزیں بھی ہیں، انفارمیشن بھی ہے، اس میں وہ ساری چیزیں آتی ہیں جو ایک لمحے میں آپ کو دنیا بھر میں ہوئی چیزیں آپ تک پہنچ جاتی ہیں۔ تو اس وقت ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ ریگولیشن تو کریں، ریگولیٹ تو کریں، لیکن اس طرح نہ ہو کہ جس طرح ایکس یا ٹویٹر پہ پابندی لگا دی، اس طرح ہو کہ جس طرح سوشل میڈیا مجھے اجازت دیجئے اس پہ سوال کرنے کی۔ پھر وہ یہاں پہ پھر وہی بات آ جاتی ہے پاکستان تحریک انصاف کے اپنے دور کے اندر جب وہ پیکا کا معاملہ آیا تھا، انہوں نے کوشش کی تھی، صحافیوں نے اس پہ اعتراض کیا تھا کہ نہیں بھائی یہ آپ جس طریقے سے اس کو شیپ اپ کر رہے ہیں یہ تو لوگوں کی آپ جو ہے وہ زبان بندی کی آپ کوشش کر رہے ہیں۔ تو پھر اس کا مڈل وے کس طرح ڈھونڈا جائے؟ ظاہری بات ہے آپ میرے ساتھ 3 صحافی موجود ہیں، میں اسی کا فائدہ اٹھا لیتا ہوں، کس طرح اس کا وے آؤٹ نکالا جائے پھر؟ بھائی جان مسلم لیگ نون نے جب پیکا قانون بنایا اس وقت بھی یہی کہا گیا کہ اس طرح نہ کرے، پابندی نہیں۔ بالکل یہ ہمارے ہاں یہ کلچر ہے کہ جو چیز ناپسند ہے، سوٹ نہیں کرتی یا ہمارے مطلب کی نہیں، اس پر پابندی لگا دو۔ اور اسی طرح جب پاکستان تحریک انصاف میں یہ قانون بنائے یا اس طرح کے قوانین سازی کی طرف فروغ نسیم صاحب ان دنوں بڑے ایکٹیو تھے تو اس وقت بھی ہوئی، پھر اس کے بعد پی ڈی ایم 1 میں جس طرح ہوا اس وقت بھی ہوا۔ تو آزادی اظہار رائے رہنا چاہیے اور یہ حق ہے ساروں کا، آرٹیکل 19 ہو یا جو بھی ہو، لیکن اس کو ریگولیٹ آپ کر سکتے ہیں۔ جو آپ کے پاس قانون تو ہے کہ وہ جو اگر آپ کس حد کی عزت کریں یا کوئی جھوٹ پھیلائیں تو آپ عدالت میں جا سکتے ہیں، مگر اس میں سالہ سال لگ جاتے ہیں۔ آپ اس کو اسٹرینتھن کر سکتے ہیں، اس کے مقررہ وقت میں لا سکتے ہیں، خصوصی عدالت میں چلا سکتے ہیں کہ آپ ود ان ٹائم فریم اس کی سزا جزا ہو، لیکن یہ کوئی حل نہیں کہ آپ ایک کو بالکل ہی آؤٹ رائٹلی ریجیکٹ کر کے پھینک دیں اور کہیں کہ یہ تو ہے ہی غلط یا یہ تو ہے ہی صحیح۔ تو ریگولیشن بڑی ضروری ہے، جھوٹ نہیں ہونا چاہیے۔